शादी कुछ लोगों के लिए खुशियों का पैगाम लाती है तो कुछ लोगों के लिए सरापाए गम बन जाती है। मेरा शुमार भी उन लोगों में होता है जो शादी के बड़े खूबसूरत ख्वाब आंखों में सजा लेते हैं, मगर वक्त की धूप सारे खुशरंग अरमान झुलसा देती है, जैसे गर्मी की धूप कपड़ों के रंग फीके कर देती है। अभी मेरी शादी का तीसरा दिन था जब मेरी सास अम्मा कमरे में तशरीफ लाईं। मैं एहतरामा नदब से खड़ी हो गई। उन्होंने नाकदाना नजरों से कमरे का जायजा लिया और सफाई पर अच्छा खासा लेक्चर सुना दिया। मैं सर झुकाए सुनती रही। फिर वो जाने लगी तो मुखातिब हुई, बहू याद आया, मैं तो कुछ और कहने आई थी। सुबह रेहान ऑफिस और स्वीटी कॉलेज चली जाती है और घुटनों में दर्द की वजह से मुझसे कुछ होता नहीं। पहले तो काम वाली थी, मगर अब तुम आ गई हो ना, इसलिए सुबह याद से 7 बजे नाश्ता बन जाए हर सूरत। अब तुम घर बार की मालिका हो, ये सब अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। ये कहकर सास कमरे से चली गई और मैं हक्का बक्का सर पकड़ कर बैठ गई। लो माहा बीबी, तुम्हारी वालिदा ने तो नाहिद भाभी को 15 दिन बाद काम पर लगाया था और यहाँ तुम्हारी सास ने तो आते ही तुम्हें काम सौंप दिया। खैर, मैंने जल्दी से कपड़े तब्दील किए। रेहान कमरे में आए तो उन्हें शौक लगा मुझे देखकर। हैरत से बोले, माहा तुमने इतनी जल्दी अपना ड्रेस चेंज कर लिया, मेहमानों की वजह से तो मैंने तुम्हें जी भर कर देखा भी नहीं था। मैंने एक शिकवा कुना नजर उन पर डाली और बेड की तरफ आ गई। मोबाइल पर 5 बजे का अलार्म सेट किया, साथ ही आंखें आंसुओं से भर आईं। अपने घर में तो मैं अपनी मर्जी से उठने की आती थी। खैर, अलार्म लगाया, सर से लेकर पांव तक चादर तान ली ताकि रेहान को अंदाजा हो जाए कि मैं नाराज हूं और मुझे उनसे कोई बात नहीं करनी। बड़ी मुश्किल से सो पाई तो अलार्म की आवाज ने जगा दिया। दिल चाहा फिर सो जाऊं। अभी तो सोई थी, मगर सास के खौफ ने उठने पर मजबूर कर दिया। अलार्म बंद करके रेहान को देखा जो ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे थे। दिल चाहा कि उन्हें उठा दूं कि मुझे कुछ बता तो दें, किचन कहाँ है, चीजें कहाँ रखी होंगी, मगर फिर खुद ही उठकर कमरे से बाहर निकल आई। सारा घर साई साई कर रहा था और सवाई मेरे सब मजे से सो रहे थे। किचन ढूंढकर फ्रिज का जायजा लिया, आटा निकालकर बाहर रखा। कल का काफी सालन पड़ा था। फिर कमरे में आकर वुजू किया। नमाज से फारिग होकर किचन की राह ली। पराठे बना रही थी कि रेहान किचन में आ गए। मेरा ख्याल था वो इतनी जल्दी किचन का काम करते देखकर हैरान जरूर होंगे और पूछेंगे कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, मगर वो तो आराम से मुझे सब घर वालों की पसंद नापसंद के बारे में बताने लगे। मेरी बहन स्वीटी नाश्ते में पराठे के साथ मक्खन लेती है, अम्मी को सालन पसंद है और मुझे पराठा ऑमलेट के साथ अच्छा लगता है। इन सब बातों में बस एक बात नहीं थी कि माहा तुम्हें क्या पसंद है नाश्ते में। अहम था तो बस अपनी पसंद और नापसंद का तस्करा। 6:45 तक मैंने नाश्ता रेडी करके टेबल पर सेट कर दिया। उसी वक्त मेरी सास और मेरी ननद स्वीटी पहुंच गईं और सब ने यूं नाश्ता किया जैसे ये तो मामूल की रूटीन हो। ना मुझे किसी ने सराहा, ना ही तारीफी कलमात से नवाजा। 2 दिन बाद मेरी अम्मी मुझसे मिलने आई और मुझे किचन में काम करता देखकर काफ़ी अफसरदा हुई कि अभी शादी को दिन ही कितने हुए हैं, हाथों में मेहंदी का रंग फीका नहीं हुआ और मुझे लगा दिया काम में। अम्मी ने मुझे साथ ले जाने की बात की तो मेरी सास ने साफ जवाब दे दिया, ना भाई, हमारे यहाँ रवाज नहीं कि बहू ऐसे मेके चली जाए। इतनी जल्दी मेके चली गई तो फिर ससुराल में दिल कैसे लगेगा। मेरी अम्मी सास के इस अंदाज से गमज़दा वापस चली गई। ये उसके 2 दिन बाद का वाक़या है। मैंने आटा गूंदने के लिए कनस्तर का ढक्कन उठाया तो मेरी चीख निकल गई। उसमें एक मुर्दा चिड़िया खून में लथपथ पड़ी थी। मेरी चीख सुनकर सब आ गए। मेरी सास ने गुस्से से कहा, क्या मौत पड़ गई है? आटा गूंदने को कहा तो तुमने चीखना शुरू कर दिया। मैंने आटे के कनस्तर की तरफ इशारा करके कहा कि इसमें मुर्दा चिड़िया पड़ी है। मेरी सास और रेहान दोनों ने कनस्तर को देखा। फिर एकदम सास सीधी हुई और बोली, बहू अंधी होगी हो क्या? यहाँ कुछ भी नहीं है।
मैंने घबरा कर देखा, अब कि उसमें वाकई कुछ नहीं था। अभी मैं संभलने नहीं पाई थी कि मेरी सास ने इतनी जोर से मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा कि आंखों के आगे तारे नाचने लगे। आटा ना गूंदने के बहाने मुझे डराती है तू। उस दिन मुझे मालूम हुआ कि सास कैसी होती है। सास के जाने के बाद रेहान ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली देते हुए कहा, फिक्र ना करो, अम्मी शायद गुस्से में आ गई थी। काम से फारिग हो जाओ, फिर आज हम दोनों मिलकर ढेर सारी बातें करेंगे। और मुझे पता था कि उन बातों का ना मेरे पास वक्त होगा और ना ही रेहान के पास। फिर उन दिनों अजीब अजीब बातें होने लगी। मैं अगर कमरे में होती तो मुझे आवाज आती, बहू, ए बहू। मुझे लगता सास ने पुकारा है। भागकर सास के कमरे में जाती तो वो सो रही होती। मैं सोने लगती तो फिर लगता जैसे कोई पाँव में मुझे गुदगुदी कर रहा है। जो चीज जहां रखती ढूंढ ढूंढ कर थक जाती मगर ना मिलती। सास से डांट अलग खाती। एक दिन मेरे भैया मुझे कुछ दिनों के लिए लेने आ गए। मेरे लिए तो जैसे ईद हो गई। इतनी मिन्नत समाजत के बाद मेरी सास ने मुझे जाने की इजाजत दी, ये मैं ही जानती हूँ। मैं के आकर मुझे वो बात नजर आई जो पहले कभी नजर नहीं आई थी। जो मेरे साथ मेरी सास वहां सलूक कर रही थी, वो मेरे अपने घर में मेरी भाभी के साथ मेरी अम्मी कर रही थी। मैंने सोच लिया कि मेरे साथ मेरी सास का सलूक चाहे जितना भी खराब रहे, मगर अपनी अम्मी का ब्रेन वॉश करके ही जाऊंगी। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अम्मी के दिमाग में बिठाना शुरू कर दिया कि अम्मी, जैसा सलूक आप यहाँ भाभी के साथ करती हैं, उससे ज्यादा बुरा सलूक वहाँ मेरी सास मेरे साथ करती है। अम्मी के दिल में शायद खुदा का खौफ आया। भाभी से अपने रवैये की माजरत की। उस पर भाभी ने भी आपदीदा होकर कहा कि आइंदा मैं भी माहा ही की तरह आपका ख्याल रखूंगी। हमारा घर तो एक मिसाली घर नजर आने लगा था कि इतने में रेहान मुझे वापस लेने आ गए। मैं इस सुकून से वापस आ गई कि अब मेरा घर भी सुकून का गहवारा बन जाएगा, मगर मेरे लिए तो वो घर पहले से भी ज्यादा जहन्नुम कदा बन गया। मेरी सास ने अपनी बेटी के लिए कुछ जेवर रखा था, उसमें से झुमके गायब हो गए। रेहान के आते ही घर में तूफान आ गया। मेरे कमरे की तलाशी ली गई तो वो झुमके ना जाने कहाँ और कैसे पर मेरी ड्रेसिंग टेबल की दराज में आ गए। झुमकों का मिलना था कि मेरी सास ने मेरी पिटाई शुरू कर दी और न जाने मुझे और मेरे खानदान को क्या क्या कुछ सुना डाला। रेहान की आंखों में भी अपने लिए शक देकर मैं तो बिल्कुल टूट गई। मैंने उन्हें बहुत दफ़ा यकीन दहानी करानी चाहिए कि ये झुमके मैंने नहीं उठाए और ना ही मैंने अपनी दराज में रखे हैं। मुझे नहीं मालूम ये खुद ब खुद मेरे दराज में कैसे आ गए। हो सकता है इसे किसी और ने रखा हो, पर मेरी बात किसी ने नहीं मानी। रेहान कहने लगे, तुम क्या समझती हो, क्या ये झुमके मेरी अम्मी ने या मेरी बहन ने तुम्हारी दराज में रखे हैं? वो ऐसा क्यों करेंगे? मैं बहुत रोई पीटी और यूं ही रोते रोते मेरी आंख लग गई। अचानक मेरी आंख खुली तो मेरे पास एक कार्ड पड़ा था। साथ ही कमरे में एक अजीब सी खुशबू फैली हुई थी। मैंने वो कार्ड उठाया तो मैं पढ़कर खुश हो गई कि रेहान को मुझ पर एतबार आ गया है, क्योंकि उस कार्ड पर लिखा था माजरत। मैंने कमरे में इधर उधर देखा मगर वहां पर वो मौजूद नहीं थे। मैं उन्हें देखने के लिए बाहर आई तो मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल गई कि वो मेरी सास के पास बैठे हैं और मेरी सास उनके कान भर रही है कि ये लड़की चोर है, तुम इससे जल्द से जल्द अपनी जान छुड़ाओ। दुख की बात तो ये थी कि रेहान ने मेरे हक में अपनी माँ से कुछ भी न कहा। मैं आपदीदा नम पलकों के साथ वापस पलट आई। अब के देखा कि बेड पर एक और कार्ड पड़ा था जिस पर लिखा था, मेरा नाम शालता है, मेरा ताल्लुक कौमे जिन्नात से है। आपके घर के लॉन में जो आम का दरख्त है, हमारा उस पर बसेरा है। जब आपकी शादी हुई तो आप मुझे बहुत पसंद आई। मैंने इतनी प्यारी दुल्हन कभी नहीं देखी थी। मेरा दिल किया कि मैं ज्यादा वक्त आपके यहाँ गुजारूं। मेरा कोई भाई बहन नहीं है, इसलिए मुझे आपके इर्द गिर्द रहना अच्छा लगता था। मैंने आपको अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन आप नहीं समझी। उल्टा मेरी वजह से आपकी सास और आपके शोहर आपके दुश्मन हो गए हैं। आपको आज तक जो डांट पड़ी, मार खाना पड़ी और बातें सुनना पड़ी, वो यकीनन मेरी गलती की वजह से ही है। आप फिक्र ना करें, मैं अपनी गलती ज़रूर सुधारूंगी।
آپ کی ساس کو ایسا مزہ چکھاؤں گی کہ یہ بڑھیا تاحیات ذہنی اذیت کو بھلا نہ پائے گی۔ مجھے تو شروع دن سے ہی آپ کے ساتھ ہونے والی زیادتی ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، اور اب تو آپ کے ساتھ ہونے والی ہر زیادتی میرے بس سے باہر ہو گئی ہے۔ بس تھوڑے وقت کا انتظار کریں۔ آپ نے بہت اچھا کیا کہ اپنی والدہ کو آپ راہ راست پر لے کے آئی ہیں۔ اب دیکھنا آپ کی ساس کو میں کیسے سیدھا کروں گی۔ میں حیران رہ گئی کہ کیا یہ کوئی مذاق ہے؟ کون ہے یہ شالدہ؟ کیسے جانتی ہے سب کچھ؟ اب یہ کیا کر سکتی ہے جب میرا شوہر ہی میرے خلاف ہو گیا ہے؟ اور یہ کیسی دھمکی ہے ساس کے خلاف؟ کیا کرے گی وہ؟ میں یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک پہلا کارڈ غائب ہو گیا۔ اب اس کی جگہ ایک اور کارڈ پڑا تھا اور اس پر لکھا ہوا تھا، آپ نے کھانا نہیں کھایا نا؟ میں آپ کے لیے کھانا لائی ہوں، گرما گرم۔ جب میری نظر سامنے میز پر پڑی تو وہاں واقعی گرم پلاؤ اور رائتا پڑا تھا۔ میں تو خوف اور ڈر کے مارے کھانا نہیں چاہتی تھی، پر جیسے کوئی طاقت مجھے زبردستی کھانا کھانے پر مجبور کر رہی تھی، اور پھر میں کھانا کھانے لگی۔ جب کھا کر فارغ ہوئی تو سب برتن اور کھانا پہلے کی طرح غائب ہو گیا۔ کھانا کھا کر مجھ پر غنودگی طاری ہونے لگی اور میں سو گئی۔ صبح حسب عادت 5 بجے اٹھی، نماز پڑھنے کے بعد سب کی پسند کا ناشتہ بنایا، ٹیبل پر لگا کر کمرے میں واپس آ گئی۔ کس نے کھایا کس نے نہیں مجھے نہیں معلوم، نہ کسی نے مجھ سے کچھ کہا کہ تم بھی کچھ کھا لو۔ پھر اسی دن ریحان ناراضگی کے سبب مجھے میری امی کے گھر چھوڑ آئے۔ میرے پیچھے میری ساس نے میری نند کی منگنی کر دی۔ میری نند کے سسرال والوں نے اسے منگنی پر سونے کا سیٹ دیا، مگر اگلے ہی دن وہ سیٹ نہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ سویٹی کے سسرال والوں کو نہ جانے کیسے کسی نے خبر کر دی کہ وہ سیٹ سونے کا غائب ہو گیا ہے۔ وہ لوگ میری ساس کے پاس آئے اور عجیب و غریب باتیں بنانے لگے۔ پھر ایک دن اچانک سویٹی نے کسی کام سے اپنی امی کی الماری کھولی تو اس میں کپڑوں کے درمیان وہ سونے کا سیٹ پڑا دیکھ کر حیران رہ گئی۔ اس نے زور زور سے اپنی ماں کو آواز دی۔ ریحان اور اس کی ماں دونوں کمرے میں آ گئے۔ ماں اپنی الماری میں پڑا سونے کا سیٹ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ سویٹی اپنی ماں پر چلانے لگی کہ آپ کو سیٹ اتنا پسند تھا تو مجھ سے کہہ دیتی، آپ نے میرے سسرال والوں کی طرف سے دیا ہوا سونے کا سیٹ چرانے کی جرت کیسے کی؟ مجھ سے کہتی تو میں خود آپ کو دے دیتی۔ ساس قسمیں کھانے لگی کہ مجھے تو سیٹ کا کچھ پتہ ہی نہیں، میں کیوں چوری کروں گی اپنی بیٹی کے سونے کا سیٹ؟ ریحان یہ سارا واقعہ دیکھ کر گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ انہیں اب وہ دن یاد آیا جب میں رو رو کر انہیں اپنے بے گناہ ہونے کا یقین دلا رہی تھی، اور وہ میری بات پر بالکل یقین نہیں کر رہے تھے۔ انہیں اب اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا، اور ان زیادتیوں کا بھی جو ان کے گھر والوں نے میرے ساتھ کی، اور میں خون کے آنسو روتے ہوئے ہر ظلم کو چپ چاپ سہتی رہی اور کسی بات کا شکوہ نہیں کیا۔ پھر سویٹی کے سسرال والوں نے رشتہ ختم کر دیا، چوری کی بات کو بنیاد بنا کر۔ سب سے حیران کرنے والی یہ بات تھی کہ ان لوگوں کو سیٹ کے غائب ہونے کا اور پھر ماں نے سیٹ کو چوری کیا ہے، ان باتوں کا کون بتاتا تھا؟ اب میری ساس کو اپنا ہر ظلم یاد آنے لگا تھا جو انہوں نے مجھ پر کیا تھا۔ 2 دن کے بعد میری ساس اور میرے شوہر گھر آ گئے۔ دونوں کافی نادم دکھائی دے رہے تھے۔ میری ساس مجھ سے اپنے رویے کی معذرت کرنے لگیں اور میرے شوہر سر جھکائے بیٹھے رہے۔ میں نے بھی کھلے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے ناروا اور ناقابل برداشت سلوک کو معاف کر دیا کہ اللہ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ میں سسرال آ گئی۔ ریحان کسی کام سے باہر گئے تو ساس میرے کمرے میں آئیں اور میرے سر پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرتے ہوئے گویا ہوئیں، بہو میں اپنی ساری غلطیوں اور زیادتیوں کی معافی مانگتی ہوں۔ میں نے کافی غور کیا اور یہ بات میرے دل میں بیٹھ گئی ہے کہ واقعی میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتی کی تھی، بہو مجھے معاف کر دو۔ یہ سن کر میں ان کا ہاتھ پکڑ کر بولی، آپ بڑی ہیں، میری ماں کی جگہ ہے، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ اور میں دلی طور پر ساری باتیں بھول گئی ہوں، جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ یہ سن کر ساس نے میرے ماتھے کا بوسہ لیا اور بولی، بہو کل صبح سے میں اور سویٹی اٹھ کر ناشتہ بنائیں گے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اگر تم سے ریحان کوئی روکھی سوکھی بات کرے تو مجھے بتانا، میں اس کے بھی کان کھینچوں گی۔ بیٹا یہ گھر تمہارا ہے، سویٹی تو مہمان ہے، آج نہیں تو کل وہ اپنے گھر چلی جائے گی، اور پھر میری زندگی کا کیا بھروسہ۔ یہ سن کر میں بولی، اللہ آپ کو صحت دے، آپ فکر نہ کریں، گھر کے تمام کام ہم سب مل کر کیا کریں گے، یہ گھر ہم سب کا ہے۔
جب سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو اللہ بھی خوش ہوتا ہے۔ ساس نے پھر میرے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور ڈھیر ساری دعائیں دیتی ہوئی کمرے سے چلی گئی۔ ساس کے جانے کے بعد میں حیران پریشان سوچ رہی تھی کہ اچانک اتنی خوشنما تبدیلیاں میرے ساس اور شوہر میں کیسے آ گئیں کہ اچانک ہی میرے سامنے میز پر ایک کارڈ نمودار ہوا۔ اس پر لکھا تھا، میری بات غور سے سنیں۔ میں نے جو کچھ بھی کیا وہ آپ کی ساس کو سبق سکھانے کے لیے کیا تھا۔ میں نے آپ کی ساس اور شوہر کے دل اور دماغ سے آپ کے لیے برائی اور بدسلوکی کو کھرچ کر نکال دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ایسا سبق دیا ہے کہ آپ کی ساس تاحیات آپ کی طرف انگلی بھی نہیں اٹھا سکتی۔ ان کی بیٹی سویٹی کے سسرالیوں کے دماغ میں ساری باتیں میں نے ڈالی تھیں تاکہ آپ کی ساس زیادہ سے زیادہ ذلیل ہو۔ میں نے آپ کو بہن کہا ہے تو آپ میری بہن ہی رہیں گی۔ میں ہر طرح آپ کی حفاظت کرتی رہوں گی۔ ہمارا بسیرا آم کے درخت پر قائم رہے گا۔ اگر کبھی کسی بات کی ضرورت پیش آئے تو میرا نام شالتا شالتا لے کر 3 مرتبہ پکارنا، میں فوراً حاضر ہو جاؤں گی۔ اچھا، اب میں چلتی ہوں، آپ آرام کریں۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ کارڈ میری آنکھوں کے سامنے سے اوجھل ہو گیا۔